प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के नबी हैं। अगर प्यारे मूसा नबी अलैहिस्सलाम प्यारे खिज़र नबी पर नुक्ता उठाए तो वो फरमा देते हैं हाज़ा फिराक़ु बैनी व बैनक। मुझे बताइए, एक तरफ खिज़र अलैहिस्सलाम पर बार बार सवाल हो और उनके कामों पर मामला उठाया जाए तो वो जुदा कर देकर दूर कर देते अपनी बारगाह पर, और प्यारे खिज़र की हर अजमत पर हमारा ईमान है, लेकिन वो जितने भी मकाम और मर्तबे पर फायज है वो है मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के उम्मती, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम के मुक्तदी। उठाओ कुरान पाक का तीसरा पारा सूरह आल इमरान आयत नंबर 81। अल्लाह पाक का इरशाद ग्रामी है व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूल मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतु'मिनुन्ना बिही व लतंसुरुन्नाह। आलम अरवा में ये हुक्म था, सुम्मा जाअकुम रसूल, जैसे ही जमीन पर आलम नासूत और आलम इंसान में मेरे प्यारे महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे, ऐलान नबूवत फरमाएंगे, ए अंबिया इकराम तुम्हें आज आलम अरवा में हुक्म दे रहा हूं, लतु'मिनुन्ना बिही व लतंसुरुन्नाह, तुम सब ने मेरे महबूब का कलमा पढ़कर जरूर जरूर उन पर ईमान भी लाना है, उनकी खिदमत भी करनी है। तो सारे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम मेरे महबूब पर ईमान रखते हैं या नहीं रखते? मेरे महबूब के उम्मती हैं या नहीं है? क्यों? मुस्लिम शरीफ की पहली जिल्द सफ़ा 199 अबवाबुल मसाजिद हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी सहीह सनद हदीस और किताबों में भी मौजूद है। मेरे आकर नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उरसिलतु इलल खल्क़ि काफ़तन, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आलमीन और खल्क़ का कोई एक जर्रा, कोई एक फर्द ऐसा नहीं जहां नबी पाक अलैहि सल्लम की नबूवत और रिसालत है। अंबिया इकराम भी आपकी नबूवत और रिसालत के दायरे, वो भी आपके उम्मती हैं, जुमला जिन जुमला फरिश्ते सारी कायनात आपकी उम्मती है। मोहतरम हज़रात, अच्छे तरीके से ज़हन नशीन रखें, तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के साथ प्यारे खिज़र अलैहिस्सलाम भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं। और मुस्लिम शरीफ की पहली जिल्द सफ़ा 98 पर सही सनद से मेरे आकर नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जब तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम ने मेरी शान में खुतबे मुकम्मल कर लिए, दुरूद पाक पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जनाब अलहाज सूफी मोहम्मद अनवर मदनी साहिब किबला अलहाज सूफी मोहम्मद अनवर मदनी साहब तशरीफ लाए। हम आपको दिल की अता गराइयों से खुशामदीद कहते हैं। मेरे आका नबी पाक अलैहिस्सलाम का इरशाद ग्रामी है, प्यारे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बड़ी अकीदत और अदब से मेरे हाथों से पकड़ा, कद्दमनी, मुझे आगे किया, फसल्लैतु बिहिम अम्मम, तो मैंने तमाम के तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को सल्लैतु बिहिम नमाज पढ़ाई। तो शबे मेराज तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम मेरे आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक्तदी भी अमली तौर पर बने। तो तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम मेरे आका नबी पाक अलैहिस्सलाम के उम्मती भी हैं, अपनी अपनी जगह पर मुस्तकिल वो नबी हैं, लेकिन मेरे आका नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में नबी होने के साथ साथ उम्मती की हैसियत भी रखते हैं और दर्जा रखते हैं और ये कमाल रखते हैं। और उधर मुक्तदी भी है। मेरे दोस्तों, उधर मूसा अलैहिस्सलाम, उनका मकाम देखो, प्यारे खिज़र अलैहिस्सलाम का जितना मकाम है उस सब पर हमारा ईमान है, दिलो जान से ईमान है। क्यों? हमें फरमाया गया ला तुतरूनी अला अखी यूनुस इब्न मत्ती। मेरे आकर ये पाक बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, फरमाया मेरी तारीफ कभी भी इस तरीके से न करना कि बाकी अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की तौहीन का पहलू निकले। मना फरमाया है मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की जात बात। कोई हल्की से हल्की बात इन बारगाहों में आ गई, ईमान खतरे में पड़ गया। फरमाया कभी भी मेरी तारीफ में ऐसा अंदाज इख्तियार मत करना मेरे उम्मतियों कि बाकी अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की शान और अज़मत में कमी का इजहार हो रहा हो। ऐसे जामे तरीका इख्तियार करो, और ये तब होता है जब अकाबरीन की सोबत में इंसान बैठे, शरह सद्र हो जाती है, सीने में नूर आ जाता है, और वो महज किताबें पढ़ने से नहीं आता, वो इनकी मजलिसों में जाने से आता है। मोहतरम हज़रात, प्यारे खिज़र अलैहिस्सलाम का मर्तबा सुभान अल्लाह, प्यारे ईसा अलैहिस्सलाम की शान, मेरे महबूब नबी अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं, मुक्तदी हैं अपनी जगह पर नबी होने के साथ साथ। अगर आका नबी पाक अलैहिस्सलाम के एक मुक्तदी नबी हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम
کے علم پر عام ہستی بار بار بات نہیں کرتی، پیارے موسیٰ جیسی ہستی سوال اٹھاتی ہے تو جواب آتا ہے ھذا فراق بینی و بینک، اب میں اپنے ساتھ تمہیں نہیں رکھوں گا، جاؤ اپنی قوم میں تشریف لے جاؤ، تم میرے ہر معاملات پر سوال اٹھا دیتے ہو۔ میرے دوستو اگر پیارے خضر پر سوال کیے جائیں ان کی طرف سے یہ جواب آئے تو جو حضرات کم فہمی میں اور توجہ نہ کرنے کے باعث پیارے خضر اور موسیٰ کے بھی مقتدا و پیشوا پیارے مصطفیٰ کے علم پر نقطے اٹھاتے ہیں، انہیں اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کا کیسے قرب حاصل ہو سکتا ہے؟ اور پھر تمہاری عقل اتنی نہیں ہے، شعور اتنا نہیں ہے کہ تم پیارے خضر علیہ السلام کے معاملات سمجھ سکو، جبکہ وہ نبی ہونے کے ساتھ ساتھ میرے مصطفیٰ علیہ السلام کے مقتدی ہیں، ان کے لیے بھی رحمت مصطفیٰ علیہ السلام کی ذات بابرکات ہے، وہ بھی عالمین میں شامل ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، انہیں بھی فیض مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ سے ملتا ہے۔ اور خدا کے بندو ہماری عقلیں تو اتنی نہیں ہے، ہمارے علم اتنے نہیں ہے کہ ہم پیارے خضر کے معاملات کو سمجھ سکیں، تو جب پیارے خضر تک تو ہماری رسائی نہیں ہوتی تو کیسے دعویٰ کرتے ہو کہ مصطفیٰ علیہ السلام کو خدا بات کا پتہ نہیں تھا؟ تم خضر کے معاملات کو تو سمجھ سکتے اور مصطفیٰ علیہ السلام کے بارے میں ساری چیزوں کے سمجھنے کے دعوے کر دیتے ہو۔ کچھ عقل کا علاج ہونا چاہیے نا۔ محترم حضرت خضر علیہ السلام نے جب فرمایا کہ اب آپ کی اور میری جدائی ہوگی، فرمایا لیکن جدا ہونے سے پہلے میں وہ تینوں باتوں کی حقیقت آشکار کر دوں تاکہ کوئی معاملہ اور سوء ظنی نہ رہ جائے۔ فرمایا وہ کشتی والا معاملہ اس طرح اور دیوار والا معاملہ اس طرح رہ گیا، وہ درمیان میں بچے والا امل غلام ہوں۔ فرمایا وہ جو بچے کو میں نے قتل کیا تھا اس کا باعث یہ بنا تھا کہ وہ بچہ جب میرے سامنے آیا تو بڑا پیارا منموہنی صورت والا بڑا اچھا بچہ مجھے لگا، میں نے جو اس کے معاملات میں توجہ کی تو اس کی جملہ تقدیر کے معاملات میری نگاہوں اور علم کے سامنے عیاں ہو گئے۔ اور میں ابھی مسلم کی بھی حدیث پڑھی تھی اور جامع ترمذی کی بھی صحیح السند حدیث پڑھی تھی کہ سارے فرشتے اس عقیدے کا اظہار کرتے ہیں کہ واللہ ما اوتیا احد بمثل ما اوتیا ھذا النبی، جو کمالات اللہ پاک نے پیارے نبی علیہ السلام کو عطا فرمائے ہیں وہ اور کسی ہستی کو عطا نہیں کیے۔ اگر پیارے خضر کی توجہ پر سارے غیب کے معاملات کھل جاتے ہیں تو جس ہستی کے مقتدیوں کا مقام یہ اس مقتدا ہستی مصطفیٰ علیہ السلام فرمایا وہ ہم نے اس کے معاملات میں توجہ کی، اس کی ساری تقدیر ہمارے سامنے آ گئی۔ یہ تھی کہ اس کی تقدیر میں لمبی عمر لکھی ہوئی ہے، یہ بڑا بچہ بننا تھا، بڑی لمبی عمر پانی تھی اس نے، اس کے والدین مومن اور صالح نیک ہے اور یہ ان کی اکلوتی اولاد ہے۔ بڑی عمر پاتے ہی جیسے ہی یہ بلوغ اور شعور کی عمر کو پہنچتا تھوڑے عرصے بعد اس نے کافر ہو جانا تھا، اور تقدیر میں لکھا ہوا تھا کہ یہ کافر ہو کر مرے گا، تو جو بھی کفر پر مرے گا وہ دائمی جہنمی ہوگا۔ اور میں اس کی تقدیر میں کفر لکھا تھا، کفر پر موت لکھی ہوئی تھی، یہ دائمی جہنمی ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنا تھا۔ لیکن ہمیں اس پر ترس آ گیا، دعا کرو ہمارے حال پر بھی اللہ کے محبوبوں کو ترس آ، آمین آمین یا اللہ، نگاہ شفقت ہو جائے ان کی ہمارے شامل۔ فرمایا ہمیں اس پر شفقت آ گئی، اتنا پیارا بچہ، تقدیر میں جہنم لکھی ہوئی ہے، یہ کافر۔ فرمایا پھر چونکہ والدین کی اکلوتی اولاد ہے، وہ ہے مومن، اس سے شدید محبت رکھتے ہیں، جب یہ بڑا ہوگا وہ اس کی صحبت میں، یہ ان کی صحبت میں، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ زہر اپنا اثر نہ دکھاتی ہو۔ عالم اسباب میں تو یہ اللہ یہ کہ اللہ پاک کہیں اس کے برعکس ارادہ فرما لے۔ فرمایا وہ والدین جو اس بد عقیدہ کی صحبت میں رہتے، صحبت کا تو اثر ہونا ہے۔ فرمایا میں نے ان کی تقدیر کی طرف توجہ کی تو یہی نظر آیا کہ وہ اس کی وجہ سے یہ بچہ جو ہے نا یرہقہما کفرا و طغیانا، یہ بچہ ان کو کفر اور طغیانی کی طرف کھینچ کر لے جائے گا۔ اس کے والدین کی تقدیر یہیں کھڑے ہو کر دیکھی، وہ بھی نظر آیا کہ اس کی صحبت کی وجہ سے وہ بھی کافر ہو جائیں گے، کفر پر مریں گے، وہ بھی ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے جو آج مسلمان اور مومن ہے۔ اور پھر اس نے کافروں کا بڑا مبلغ بننا تھا اور علاقے کے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے کفر کا باعث بنتا، یہ بھی پکا جہنمی تھا، والدین بھی پکے جہنمی، علاقے کے کئی لوگ اس کی وجہ سے جہنم میں جانے والے تھے۔ لیکن وہ جو ہمارے سامنے آیا ہمیں اس پر ترس آ گیا کہ اتنا پیارا بچہ اور اس کی تقدیر اس طرح ہے۔ ہم نے پہلا کام یہ کیا کہ اس کو ادھر ہی نابالغی اور غیر مکلف ہونے کی حالت میں ہم نے قتل کر دیا۔ اب چونکہ اس کے والدین کا ایمان محفوظ رہے گا اور بچے والدین کے ساتھ نابالغ لاحق ہوں گے، پہلا کام یہ کیا ہے کہ
जहन्नम लिखा हुआ था, हमने इसको जन्नती बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसके वालिदैन की तकदीर में जहन्नम था, जब ये सबब ही खत्म कर दिए, अब उनका ईमान सलामत रहेगा, वो जहन्नमी थे लेकिन हमारी तवज्जो के बाद जन्नती हो चुके हैं। सुभान अल्लाह। इलाके के सैकड़ों हजारों लोग जो इसकी वजह से बर्बाद होकर कुफर पर मरते, उन सब के ईमान को हमने बचा लिया, इसको बचा लिया जहन्नम से, इसके वालिदैन को बचा लिया, सैकड़ों हजारों लोगों को बचा लिया। और फरमाया तकदीर में तो यही था कि इसके वालिदैन को यही एक बेटा मिला हुआ है, वो भी काफिर बेटा मिला हुआ है। हमने तवज्जो की तो रब तबारक व तआला ने इनायत फरमा दी। अब हमारी तवज्जो के बाद अल्लाह पाक इसकी जगह बदल कर एक ऐसा बेटा अता करेगा जो अल्लाह का भी वली बनी इसराइल में व अक़रबा रुहमा, और कुरान पाक फरमाता है वो वालिदैन का भी बड़ा फर्मा बरदार और खिदमत करने वाला है। मेरे दोस्तों याद रखना, यहाँ तकदीर इलाही की बात हुई है, तकदीर मिनल्लाह ताला, तकदीर इलाही की बात हुई है, इल्म इलाही की बात नहीं हुई। अल्लाह ताला के इल्म के अंदर तो है कि हम अभी एक बेटा दे रहे हैं, वो भी कुफर पर मरेगा, लेकिन प्यारे खजर जरिया बनेंगे। अज़ल से अल्लाह के इल्म में है कि फिर जब खजर जरिया बनेंगे हम दूसरा बेटा भी अता कर। मैं इल्म इलाही की बात नहीं कर रहा, मैं तकदीर और निज़ाम इलाही की बात कर रहा हूं। फरमाया प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम, तकदीर में था कि बच्चा लंबी उम्र पाए, हमने तकदीर बदलवा दी, नाबालगी की उम्र में उसको खत्म करवा दिया। तकदीर में यह था कि कुफर पर मरे, हमने ईमान पर उसका कुल्लु मौलूदिन यूलद अल फितरत, फितरत और इस्लाम पर खात्मा करवाए। तकदीर में था वालिदैन को एक ही बेटा मिल रहा है, वो भी काफिर, हमने तकदीर तब्दील करवाई है, बेटा दूसरा भी मिल गया और वो भी मोमिन, अल्लाह का वली भी और वालिदैन का भी ज्यादा खिदमतगुजार। तकदीर में था वालिदैन काफिर है, हमने तब्दील करवा दिया मोमिन। तकदीर में था ये सब जहन्नमी है, हमने सबको जन्नती बना दिया। मेरे दोस्तों अगर तकदीर में तब्दीली होती नहीं थी तो प्यारे खज़र अलैहिस्सलाम का ये मामला सूरह कहफ 16वें पारे में क्यों अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया। उठाओ कुरान पाक, अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है, यमहुल्लाहु मा यशाउ व युस्बित व इंदहु उम्मुल किताब। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है यमहुल्लाहु मा यशाउ, जिस तकदीर को चाहता है अल्लाह ताला मिटा देता है, वो युस्बित, और जिसको चाहता है बाकी रखता है। व इंदहु उम्मुल किताब, फरमाया लौह महफूज और असल किताब तो उसके कब्जे कुदरत और इरादे पर मौकूफ है, वो जिस चाहे तकदीर को मिटा दे उससे कौन पूछने वाला है। अगर तकदीरों में तब्दीली नहीं आती और पहले वाली तकदीरें मिटती नहीं है तो यमहुल्लाहु मा यशा, अल्लाह पाक जिस चीज को चाहता है, जिस तकदीर को चाहता है मिटा देता है। तकदीर के मिटाने का अल्लाह ताला फिर कुरान में जिक्र ही क्यों फरमा रहा है? अगर तकदीरें मिटती नहीं है, ये तब्दील होती नहीं है तो मेरे दोस्तों पता ये चला कि अल्लाह तबारक व तआला के महबूबीन और मुकर्रबीन का मकाम ये है कि जब वो तवज्जो फरमा दे, अल्लाह पाक तकदीर में तब्दीली फरमा देता है अपने फजल इनायत से। इसलिए फरमाया मुस्लिम की दूसरी जुज़ 311 पर लौ अक़सम अलल्लाहि ला अबर्रहु, फरमाया अगर वो वैसे करनी अल्लाह की बारगाह में कसम उठा दे, तकदीर तब्दील फरमा देगा, लेकिन अपने प्यारे और महबूब बंदे को वैसे करने की दुआ और बात को अल्लाह पाक रद्द नहीं फरमाएगा, उनको कसम में आने से नहीं होने देगा। पता ये चला अल्लाह पाक तो गनी है, वो तो बेनियाज है, गैर मोहताज है, सारी कायनात उसके दर की मोहताज है। उसने खुद फजलो इनायत फरमाकर अपने प्यारों को अपनी बारगाह में ये मकाम दिया हुआ है कि उनकी तवज्जो हाथ से अल्लाह ताला ऐसी मेहरबानियां फरमाता है, तकदीरों में तब्दीलियां हो जाती हैं। जो बे औलाद है उनको औलादें अता हो जाती हैं। बंदा पहले शकी और बदबख्त हो, अल्लाह ताला के महबूबों की नजर हो जाए, सादतमंद और जन्नती बन जाता है, अल्लाह का मुकर्रब और महबूब बन जाता है। ये सारी करम नवाजियां अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर फरमाते हैं। मैं आखिरी बात अर्ज करूंगा, सूरह अल-मुरसलात की आयत नंबर 50 मैंने अर्ज की थी। अल्लाह पाक का इरशाद गिरामी है फबिअय्यि हदीसिन बअदहु युमिनून। इस कुरान से बढ़कर और कौन सी बड़ी दलील है जिस पर लोग ईमान लाएंगे? इससे बड़ी कोई दलील नहीं। वही कुरान 23वें पारे सूरह साद की आयत नंबर 39 में इरशाद फरमाता है हाजा अताउना, ऐ प्यारे सुलेमान अलैहिस्सलाम ये हमारी अता है आप पर। हाजा अताउना, ये हमारी अता है आप पर। फमनुन, जिसको दिल करे हमारी अताओं के खजानों में से देते चले जाइए। औ अमसिक, जिससे दिल करे हमारी नेमत और अता
گناہوں کو روک لیجئے بغیر حساب. ہم نہیں پوچھیں گے کہ پیارے سلیمان فلاں کو ہماری نعمتوں میں سے دیا کیوں تھا, فلاں سے روکا کیوں تھا. بغیر حساب, کوئی حساب و کتاب نہیں آپ پر. یہ قرآن سورہ 7 آیت نمبر 39 ہے 23ویں پارے کے اندر. یا اللہ پیارے سلیمان علیہ السلام پر اتنی شان کرم نوازی کیوں؟ آیت نمبر 40 سورہ 7 میں اس کا جواب ہے, فرمایا وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مَآبٍ. یہ کرم نوازی اس لیے کہ إِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ, بے شک پیارے سلیمان بن داؤد علیہ السلام کا ہماری بارگاہ میں مقام قرب ہے. حسن مآب, اچھا ٹھکانہ ہے. پتہ یہ چلا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے سب ہیں. ما سوی اللہ خلق, اللہ پاک کی ذات اور صفات کے علاوہ سب کچھ مخلوق ہے, عالم ہے. لیکن مخلوق میں سے کئی اس کے پیارے اور محبوب بندے ایسے ہیں جس پر اس نے خاص قسم کی عطائیں کی ہوئی ہیں, کرم نوازیاں کی ہوئی ہیں. فَمْنُنْ أَوْ أَمْسِكْ بِغَيْرِ حساب, اتنی نعمتوں کے دروازے کھولے ہوئے ہیں. وہ جس کو چاہتے ہیں اللہ کی نعمتوں میں سے عطا کر دیتے ہیں, جس سے چاہتے ہیں واپس لے لیتے ہیں. یہی باعث ہے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین یہ پورا نظریہ رکھتے تھے. وہ صحابہ کرام جن کا مقام سورہ توبہ کی آیت نمبر 100 کی روشنی میں عرض کیا تھا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اگر وہ صحابہ کرام ہی غلط نظریہ رکھنے والے ہیں تو بتائیے دنیا میں صحیح نظریہ رکھنے والا کون؟ بخاری شریف کی پہلی جلد صفحہ 16 کتاب العلم صفحہ 16 کی آخری 2 سطروں میں یہ حدیث موجود ہے صحیح سند کے ساتھ. پیارے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب ان کی قوت حافظہ میں مسئلہ پیدا ہوتا ہے, پرابلم پیدا ہوتی ہے, نسیان کی مرض اور تکلیف لاحق ہو جاتی ہے, تو وہ تربیت جو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمائی تھی حضرت ابو ہریرہ پر اس تربیت کا کوئی اثر نہیں ہوا. وہ بھول گئے ساری اسلام کی تربیت اور توحید کی تربیت کہ جب ان کو بیماری لاحق ہوئی ہے, مرض نے حملہ کیا ہے, تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہیے. میرے دوستو, میں دعاؤں کا منکر نہیں, سب سے زیادہ دعائیں تو ہم ہی اللہ کی بارگاہ میں مانگنے والے ہیں. ہم فرضوں کے بعد دعا مانگے تو ہمارے بھائیوں کو اعتراض کی کہ فرضوں کے بعد دعا مانگ رہے. ہم جنازے کے بعد دعا مانگے, ہمارے دوستوں کو اعتراض. آگے پیچھے دعا مانگے, بدعت. تو بھائی دعاؤں سے تو آپ میرے بھائی انکار کرتے ہو, ہم تو دعاؤں کے سب سے زیادہ قائل ہیں. لیکن میں خاص اس حدیث کے مقام کی بات عرض کر رہا ہوں. میری بات سمجھ رہے ہیں آپ حضرات؟ پیارے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو پتہ نہیں کہ ہمیں کیا تعلیم دی گئی ہے کہ جب مجھے تکلیف لائے ہوئی, وہ تکلیف کس نے دی ہے, وہ امتحان کس کی طرف سے آیا؟ اللہ کی طرف سے آیا. تو مجھے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. لیکن وہ چلتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پیارے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں آ جاتے ہیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اسمع منک حدیثا کثیرا فنسیت. کثرت سے آپ کی خدمت میں ہی رہتا ہوں. اصحاب صفہ کا مانی تھا اور انہی میں شمار ہے. کوئی اور میرا معاملہ نہیں, گھر بار نہیں, ہر وقت آپ کے قدموں میں, آپ کے ادارے میں, صفہ میں. یا رسول اللہ کثرت سے آپ کا کلام مبارک اور حدیث سنتا ہوں, نصیحت ہو, لیکن نسیان کی تکلیف لائے ہوئی بھول جاتا ہوں. حافظہ بالکل کام چھوڑ گئے. میرے آقا نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں ابو ہریرہ تم تو مشرک بن رہے ہو, جب اللہ کی بارگاہ موجود ہے تم چل کر میری بارگاہ میں یہ سوال عرض کر رہے ہو. میں تمہیں توحید کی دعوت دیتا ہوں, تم پھر میری طرف آ جاتے ہو. نہیں, کیا میرے آقا نبی پاک علیہ السلام سے پڑھ کر بھی توحید کا کوئی محافظ ہے؟ فرمایا اچھا میری بارگاہ میں آئے ہو, یوں بھی ہو سکتا تھا. میرے آقا نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اچھا بھئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں, یا اللہ یہ میرا غلام ابو ہریرہ ہے, تیرے دین کے علم کی حفاظت کرنے والا ہے, میں اس کو حدیث سناتا ہوں, یاد کرواتا ہوں, پھر ان کی قوت حافظہ بحال کر